बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर पंजाब हुकूमत का ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैक डाउन। ज़ख़ीरा की गई 16,000 टन चीनी बरामद कर ली गई। चीनी की मालियत 1.1 अरब रुपए से जायद है। ज़ख़ीरा अंदोज़ों से तकरीबन 716 टन गंदम और 2,000 टन चावल भी बरामद किए गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने जब्त की गई चीनी, गंदम, चावल हुकूमती निर्खों पर मार्केट में बेचने की हिदायत कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पंजाब हुकूमत आटे की कीमतों में इस्तेहकाम लाए, आटे की कीमत कम करके पुरानी कीमतों पर बहाल किया जाए। और अब जिक्र मॉनसून का। कराची में मॉनसून बादलों की धुआंधार एंट्री। मरीर से आए चंडीगढ़ रोड तक बादल बरस पड़े और बरसते ही रहे। मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के साथ तेज आंधी भी चली। हवाओं की रफ्तार 54 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड की गई। कायदाबाद, गुलिस्तान जौहर, शाहराह फैसल समेत कई इलाकों में तेज बारिश, करंट लगने और दीगर हादसात में खातून और बच्चों समेत 5 अफराद जाँ बहक। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश बरसाने वाला सिस्टम मजबूत है। थंडर सेल्स शहर के करीब आ गई। कई इलाकों में पानी भर गया। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम हो गया और बारिश के बाद दफातर और काम काज से घरों को जाने वाले ट्रैफिक में फंस कर रह गए। कराची में चंद घंटों की बारिश ने शहर का नक्शा ही बदल कर रख दिया। एक तरफ बरसाती नाले बर वक्त साफ नहीं हो सके तो दूसरी तरफ ज़ेरे इल्तिवा तरक्याती कामों की वजह से सड़कों पर अभी पानी खड़ा है। जिला बस्ती में गाड़ियों की कई किलोमीटर लंबी कतारें लग गई हैं। कसीम सईद रिपोर्ट कर रहे हैं। जी, नॉर्थ कराची हैदरी से इस वक्त मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ और कराची में चंद घंटों की बारिश ने सड़कों का कुछ इस तरह से हाल कर दिया है कि कई किलोमीटर तवील गाड़ियों की कतारें लगी हुई हैं। न सिर्फ ये बल्कि सड़कों पर पानी इस वक्त भी 2-2 फुट जमा है। यहाँ पर ये इलाका डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल इसलिए ज़्यादा मुतासर है क्योंकि यहाँ पर एक बहुत बड़ा मंसूबा ग्रीन लाइन प्रोजेक्ट ज़ेरे इल्तिवा है, जिसकी वजह से तरक्याती काम रुका हुआ है। आप देख सकते हैं कि जो पानी खड़ा है, मेरे पीछे जो ब्रिज है उसके ऊपर भी लोग गाड़ियां खड़ी करके रुके हुए हैं। फैमिलीज के साथ उनकी गाड़ियों में ईंधन खत्म हो गया। पेट्रोल पंप्स वैसे ही स्मार्ट लॉकडाउन की वजह से बंद है तो वो फंस कर रह गए। इस वक्त अभी बारिश थमी हुई है कराची में। महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि बारिश का सिलसिला रात गए दोबारा शुरू हो सकता है। कराची में पहली बारिश के बाद ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम हो गया है। ट्रैफिक के निजाम के साथ साथ बरसाती नालों की सफाई न होने के बायस सड़कों और गली मुहल्लों में कई फुट पानी खड़ा हो गया है। ओल्ड सिटी एरिया का अहवाल बता रहे हैं जियो न्यूज के नुमाइंदे सुलेमान सादत खान। बारिश के बाद जो है वो हमने देखा कि 1-2 फीट जो है वो पानी हमें खड़ा दिखाई दिया। खा वो सदर का इलाका हो, लियाकताबाद का इलाका हो या जहाँ से मैं आपको इस वक्त रिपोर्ट कर रहा हूँ, ये टावर का इलाका है और मेरे अकब में जो है वो खारा दर, मीठा दर को जाने वाले ये रास्ते हैं। यहाँ पर भी जो है उस वक्त 1 फीट 1.5 फीट पानी जो है वो खड़ा हुआ है और इस पानी मौजूद होने की वजह यह है कि जो बरसाती नाले कराची के बड़े 38 हैं वहाँ पर जो है वो उस तरह से सफाई नहीं हुई जिस तरह से होनी चाहिए थी। इंतजामिया सड़कों से हमें गायब दिखाई दी, ना कहीं वजीर बल्दियात दिखाई दिए, ना कहीं मेयर कराची दिखाई दिए। बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया है, ना थमने वाला। तो अब भी अगर होश के नाखुन ना लिए इंतजामिया ने तो ये सूरत हाल इससे बदतर होती हुई दिखाई दे रही है। जी बहुत शुक्रिया सुलेमान सादत खान। और अब बात करेंगे JITs की। सिंध हुकूमत ने उज़ैर बलूच, सानिया बल्दिया और निसार मोराई की JIT रिपोर्ट्स जारी कर दी हैं। सिंध हुकूमत की वेबसाइट पर मौजूद दस्तखत शुदा रिपोर्ट में कहा गया है कि निसार मोराई ने फिशरीज में 17 और 18 ग्रेड की 80 अफसरों की गैर कानूनी भर्तियां की। निसार मोराई अपने मातहत सुल्तान कमर से माहाना भत्ता वसूल करता था। निसार मोराई ने तफ्तीशकारों के सामने ये इंकशाफ भी किया कि साबिक वज़ीर आला सिंध, वज़ीर दाखिला सिंध ज़ुल्फ़िकार मिर्जा ने DSP जावेद अब्बास और इंस्पेक्टर मुसद्दिफ रफीक के जरिए जमीनों पर कब्जे किए। निसार मोराई ने यह भी एतराफ किया कि उसने ज़ुल्फ़िकार मिर्जा की ईमा पर उज़ैर बलोच से भी कई मुलाकातें की थीं। उज़ैर बलोच की JIT रिपोर्ट में कहा गया है कि लियारी के गैंग लीडर ने असर रसूख की बुनियाद पर 7 SHOs तैनात कराए, 198 कत्ल की वारदातों का एतराफ किया। सीनियर तज्जियाकार और कैपिटल टॉक के मेजबान हामिद मीर ने कहा है कि JIT रिपोर्ट के मुताबिक उज़ैर बलोच के हमसाया मुल्क के इंटेलिजेंस के साथ ताल्लुकात थे। JIT में सिफारिश के मुताबिक उज़ैर बलोच को आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ट्रायल के बाद 12 साल कैद की सजा सुनाई गई है। तो उज़ैर बलोच वाली जो JIT रिपोर्ट थी जो 2016 में बनाई गई थी, ये पब्लिक ना होने की एक वजह ये थी कि इस JIT रिपोर्ट के मुताबिक उज़ैर बलोच के एक हमसाया मुल्क की इंटेलिजेंस के साथ ताल्लुक थे और इसमें जो लास्ट पैराग्राफ है उनकी मीटिंग विद ईरानियन इंटेलिजेंस ऑफिसर थ्रू हाजी नासिर और उसकी आगे डिटेल्स भी हैं और आगे जो कहा गया है कि
the accused is found involved in espionage activities by providing secret information, sketches regarding army installations and officials to foreign agents, which is violation of Official Secret Act 1923. اور آگے کہا گیا کہ it is strongly recommended that the accused be tried under Pakistan Army Act for his involvement in espionage activities which falls under Official Secret Act 1923. اور ہماری اطلاع کے مطابق یہ جو عزیر بلوچ ہے اس کو پاکستان آرمی ایکٹ اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اس کا ٹرائل کر کے اس کو کنوکٹ کر دیا گیا. اس کو 12 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے, لیکن جو اس نے 198 کے قریب قتل کیے ہیں اس پہ مقدمات علیحدہ چلیں گے. پشاور اور کوئٹہ ہائی کورٹ بارز نے ملک کی سب سے بڑے وکلاء کے ادارے پاکستان بار کونسل کے مطالبے کی تائید کی ہے کہ جنگ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کو رہا کیا جائے اور ان کی مسلسل گرفتاری کو میڈیا کی آزادی پر حملہ قرار دیا ہے. پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نومنتخب صدر خالد انور آفریدی کا کہنا ہے کہ میر شکیل الرحمان کو صرف حق اور سچ لکھنے پر انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. چیئرمین بلوچستان بار کونسل ہیومن رائٹس کمیٹی راہب خان بلیدی ایڈوکیٹ کا کہنا ہے کہ حکومت انتقامی کارروائی کر کے جنگ اور جیو کو خاموش کرانا چاہتی ہے. کوئٹہ بار ایسوسی ایشن کے صدر آصف ریکی کا کہنا ہے کہ جیو نیوز کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کو مسلسل حراست میں رکھنا سراسر زیادتی اور ظلم ہے. گزشتہ روز پاکستان بار کونسل کے ایگزیکٹو کمیٹی کے اعظم نذیر تارڑ ایڈوکیٹ کی زیر صدارت اجلاس میں جنگ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی مذمت کی قرارداد منظور کی گئی. قرارداد میں کہا گیا ہے کہ میر شکیل الرحمان کی 34 سال پرانے مشکوک مقدمے میں گرفتاری بدنیتی مبنی ہے. وکلا برادری کا صحافی برادری سے یکجہتی کا اظہار کیا گیا. میر شکیل الرحمان کے مقدمے کی سماعت پر وائس چیئرمین پاکستان بار عابد ساقی، ممبر ایگزیکٹو کمیٹی طاہر نصر اللہ وڑائچ عدالت جائیں گے. ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں صدر سپریم کورٹ بار سید قلب حسن، احسن بھون، ایڈوکیٹ اختر حسین اور دیگر نے بھی شرکت کی. اور حکومت کی اتحادی جماعت کاف لیگ کے سربراہ چودھری شجاعت حسین نے وزیراعظم عمران خان کو خط لکھ کر کہا ہے کہ میڈیا سے محاذ آرائی کسی صورت میں مناسب نہیں. میڈیا ریاست کا چوتھا ستون ہے اور ریاست کے استحکام کے لیے اس کا مستحکم ہونا بھی ضروری ہے. چودھری شجاعت حسین کا وزیراعظم عمران خان کو خط. اس خط میں انہوں نے لکھا کہ آپ کو پہلے روزنامہ جنگ کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری پر بھی خط لکھا تھا. اب چینل 24 کا لائسنس معطل کیے جانے پر بھی خط لکھ رہا ہوں. چینل کے خلاف کارروائی سے اس تاثر کو تقویت مل رہی ہے کہ ریاست کے چوتھے ستون کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. چودھری شجاعت نے مشورہ دیا کہ تمام معاملات افہام و تفہیم سے حل کیے جا سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ وزارت اطلاعات کو تمام میڈیا مالکان کے ساتھ میز پر بیٹھ کر معاملات حل کرنے کا کہیں گے. ان کے واجبات ادا کریں تاکہ میڈیا ورکرز کو تنخواہیں مل سکیں. حکومت اور میڈیا کے درمیان فاصلے پیدا کرنے کا نقصان آپ کو ہو رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ماضی میں درآمدی ایندھن سے چلنے والے بجلی کے منصوبے لگائے گئے جس کی ملک کو بھاری قیمت ادا کرنا پڑی ہے. آزاد پتن ہائیڈل پاور پروجیکٹ منصوبے کی دستخط کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ درآمدی ایندھن سے بننے والی مہنگی بجلی سے ملک کی صنعتوں کو نقصان ہوا ہے. یہ ایک قرضہ لے کے ہم پاور پروجیکٹ نہیں بنا رہے ہیں، یہ ایک انویسٹمنٹ ہے پاکستان میں. ہمیں پتہ ہے ہم نے قرضے لے کے پاور پروجیکٹس بنائے ہیں اور ان کا بڑی بھاری قیمت دینی پڑتی ہے ملک کو. یہ ہے ہائیڈرو پاور پروجیکٹ. ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے بجائے اس فیول سے بجلی بناتے جو پاکستان میں مل سکتا ہے، ہم نے امپورٹ کر کے فیول سے جو بجلی بنائی، اس سے پاکستان کو ایک بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑی. تب سے ہماری انڈسٹری کو بھی نقصان ہوا، ہم مقابلہ نہ کر سکے، ہمارا روپے کے اوپر پریشر پڑتا تھا، روپیہ گرتا تھا، بجلی کی قیمت بڑھ جاتی تھی. چیئرمین سی پیک اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ 2 ہائیڈل پاور منصوبوں سے 1800 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی. یہ مجموعی طور پر $4 ارب کی سرمایہ کاری ہے. 8000 ملازمتیں پیدا ہوں گی. یہ دوسرا ہائیڈل پاور پروجیکٹ ہے جو ہم سائن کرنے جا رہے ہیں. مجموعی طور پر ہم 1800 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے جا رہے ہیں، $4 بلین کی انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں اور 8000 نوکریاں کے مواقع پیدا کرنے جا رہے ہیں. مسٹر پرائم منسٹر، ہم جا رہے ہیں سستی بجلی کی طرف.
महंगे इम्पोर्टेड फ्यूल की बजाय अपना इंडिजिनस रिसोर्स यूज़ करने की तरफ, और महंगे कर्ज़ों की बजाय इन्वेस्टमेंट की तरफ। अहम अदालती खबर शामिल करेंगे। पार्क लेन रेफरेंस में आसिफ अली जरदारी पर फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई एक बार फिर मौखर। वकील फारूक एच नाइक का फर्द जुर्म आयद करने पर एतराज, नई दरखास्त दायर कर दी। नैब प्रोसिक्यूटर की अदालत से आज ही बहस कराने की इस्तदा। फारूक एच नाइक ने कहा कि इसके अलावा भी बहुत से केसेस हैं, इस केस में जल्दी क्यों है। अदालत ने समाअत 14 जुलाई तक मुलतवी कर दी। आसिफ जरदारी वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश हुए। लाहौर में एडिटर इन चीफ जंग और जियो ग्रुप मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला 115वें रोज भी जारी रहा। वकला बरादरी और सीनियर सहाफियों ने मीर शकील रहमान को फौरी रिहा करने का मुतालबा किया। मियां आबिद की रिपोर्ट। एडिटर इन चीफ जंग जियो ग्रुप मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी के खिलाफ लाहौर में डेविस रोड पर एहतजाजी कैंप 116 दिन से जारी है। पीपल्स लॉयर फोरम पंजाब के रहनुमाओं ने भी इजहार यकजहती के लिए कैंप में शिरकत की। उनका कहना था कि मीर शकील रहमान को सच बोलने की सजा दी जा रही है। इनकी गिरफ्तारी सरासर गैर कानूनी है। आर्टिकल 9, आर्टिकल 10, आर्टिकल 10A, आर्टिकल 14 और आज़ादी सहाफत का आर्टिकल 19A जो 18वीं तरमीम में आइन का हिस्सा बना है, ये सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स बलडोज हुए हैं। परवेज मुशर्रफ की आमरीत के सामने, ज़िया की आमरीत के सामने, अयूब की आमरीत के सामने ना कभी सहाफ़ी झुके और ना कभी वकील झुके, तो वकला सहाफ़ी भाइयों के साथ हैं। जंग जियो और डी न्यूज़ के कारकुनों और सीनियर सहाफ़ियों ने भी मीर सहाफ़त मीर शकील रहमान की रिहाई का मुतालबा किया। जितनी मर्जी इंतकामी कार्रवाई कर लो, पाकिस्तान का मीडिया न झुकेगा, न कभी झुका है, न उसकी तारीख है झुकने की। उसने किसी वजीर, किसी मशीर और किसी वजीर आजम और किसी आमर हुक्मरान का कहा नहीं माना, और यही उसकी सजा है कि उसको एक बेबुनियाद और जाली रेफरेंस में पाबंदे सलासिल बना दिया गया है। साफी बिरादरी का कहना था कि मीर शकील रहमान की रिहाई तक एहतजाज का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा। कैमरामैन रिजवान भट्ट के साथ मियां आबिद, जियो न्यूज़, लाहौर। एडिटर इन चीफ जंग जियो ग्रुप मीर शकील रहमान की गैर कानूनी गिरफ्तारी के खिलाफ मुल्क भर में एहतजाज का सिलसिला जारी है। मुजाहिरीन ने मीर शकील रहमान की फौरी रिहाई का मुतालबा किया है। पेशावर में सहाफियों ने जंग के दफ्तर के बाहर एहतजाज किया, जिसमें कौमी वतन पार्टी के कारकुनों, जंग, जियो और दी न्यूज के मुलाजमीन ने शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए कौमी वतन पार्टी की सूबाई नायब सदर फायदा रशीद ने कहा कि मीडिया पर आयद पाबंदियों और सहाफियों का माशी कत्लेआम बंद किया जाए। कोयटा में जंग बिल्डिंग में होने वाले एहतजाजी मुजाहरे में शरीक सहाफियों ने मुतालबा किया कि मीर शकील रहमान के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई का सिलसिला बंद करके उन्हें बाइज्जत रिहा किया जाए। गुजरांवाला में सहाफियों ने प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरे में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के उहदेदारान समेत वजीर लाइफ स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट चौधरी इस्माइल गुजर, सदर डिस्ट्रिक्ट बार मोहसिन याकूब और मुख्तलिफ सियासी जमातों के कारकुनान ने शिरकत की। मुकर्ररीन का कहना था कि मीर शकील रहमान की गिरफ्तारी का मकसद आज़ादी सहाफत पर पाबंदी लगाना है। नवाब शाह में सहाफियों और ताजरों ने 115वें रोज भी क्लॉथ मार्केट रोड पर एहतजाजी मुजाहरा किया। आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं डेरा गाजी खान की डिस्ट्रिक्ट बार के सदर नसीम खोसा ने वजीर मुमलिकत जरताज गुल वजीर पर रिश्वत मांगने का इल्जाम आयद किया है। उनका कहना है कि इस्लामाबाद में डिस्ट्रिक्ट बार को वजारत कानून की तरफ से 20 लाख रुपए का इमदादी चेक मिला। ये चेक जरताज गुल वजीर ने उन्हें वजारत कानून की तरफ से दिया। नसीम खोसा का कहना है कि वो चेक जमा कराकर इस्लामाबाद से फैसलाबाद पहुंचे कि बैंक मैनेजर का फोन आ गया। बैंक मैनेजर ने बताया कि जरताज गुल वजीर ने फोन करके चेक कैश करने से मना कर दिया है। बार के सदर नसीम खोसा ने इल्जाम लगाया कि रिश्वत न देने पर चेक कैश नहीं होने दिया गया। जब चेक मिला मैं बाहर निकला तो हमायूं जो के अजमत जो के हमायूं का टाउट है, उन्होंने कहा जी इसमें से आधा हमारा है। मैंने कहा जी ये अखवान स्टेट ने नहीं मुझे दिया और ना नसीम खोसा के इन पर्सन नाम का है। उसके बाद इन्होंने धमकियाँ मेज लहजे में कहा अच्छा इसको कैश करवाएंगे जब फिर हम देखेंगे। मैनेजर का फ़ोन आया, सर वो चेक डिसऑनर हो गया। मैंने कहा वजह? उन्होंने कहा जी जरताज गुल उनका फ़ोन आया था, उसने कहा इसमें कोई टेक्निकल डिफ़ॉल्ट है, इसको पास मत करें।
دوسری جانب وزیر مملکت زرتاج گل وزیر نے خود پر عائد الزام کو مسترد کیا ہے. کہا ہے کہ امدادی چیک وزارت قانون کی طرف سے ڈی جی خان ڈسٹرکٹ بار کو دیا گیا, انہیں تو تقریب میں مدعو کیا گیا تھا. چینل 24 کی بندش کے خلاف کراچی میں شارع فیصل نرسری کے مقام پر مظاہرہ کیا گیا. صحافتی تنظیموں کے نمائندے, پریس کلب کے عہدیدار مظاہرے میں شریک ہوئے. چینل کی بندش کے خلاف ملازمین اور صحافیوں نے نعرے لگائے. مظاہرے میں پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے وفود نے بھی شرکت کی. شرکاء ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھائے ہوئے تھے اور آزادی صحافت کے حق میں نعرے لگا رہے تھے. نجی ٹی وی 24 نیوز کے صحافیوں نے چینل کی بندش کے خلاف اسلام آباد میں پیمرا آفس کے باہر مظاہرہ کیا. مظاہرین کا کہنا ہے کہ ان پر پیمرا گارڈز کی جانب سے فائرنگ کی گئی اور انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا. چینل 24 نیوز کے صحافی پیمرا آفس کے باہر مظاہرہ کر رہے تھے. مظاہرہ کرنے والے صحافیوں نے کہا کہ ان پر پیمرا سیکیورٹی گارڈز کی جانب سے فائرنگ کی گئی اور تشدد بھی کیا گیا. پیمرا حکام کا اس بارے میں کہنا ہے کہ مظاہرہ کرنے والے صحافیوں نے پیمرا آفس کے اندر گھسنے کی کوشش کی, جس کے رد عمل میں سیکیورٹی گارڈز نے ہوائی فائرنگ کی. بیورو چیف چینل 24 کا کہنا ہے کہ چینل کی بندش کے خلاف پیمرا آفس کے باہر احتجاج جاری تھا اور پیمرا کے ایک افسر نے باہر آ کر ہمارے ساتھی کو تھپڑ مارا. ان افسر کے ساتھ 2 سیکیورٹی گارڈز بھی تھے جنہوں نے فائرنگ بھی کی. اور اسی معاملے پر پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن نے پیمرا کی جانب سے چینل 24 کی بندش کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے. پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن سے جاری بیان کے مطابق پیمرا کی جانب سے چینل 24 نیوز کی بندش سے سینکڑوں میڈیا ورکرز اور صحافی روزگار سے محروم ہو گئے, جبکہ پیمرا کے اقدام سے میڈیا ہاؤس کو بھی لاکھوں روپے کا نقصان ہوا. پی بی اے نے مطالبہ کیا کہ پیمرا 24 نیوز کی نشریات فوری بحال کر کے بات چیت سے مسئلہ حل کرے. پی بی اے نے وزیر اعظم عمران خان, وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ سے بھی درخواست کی ہے کہ وہ مداخلت کر کے اس معاملے کو حل کرائیں. پی بی اے نے پیمرا کی سیکیورٹی کی جانب سے احتجاج کرنے والے صحافیوں کے خلاف طاقت کے استعمال اور مبینہ فائرنگ کی بھی سخت مذمت کی ہے. پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹس نے اسلام آباد میں پیمرا آفس کے سامنے احتجاج کرنے والے صحافیوں پر فائرنگ کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے. پی ایف یو جے کی جانب سے جاری بیان میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ اسلام آباد میں پیمرا آفس کے سامنے احتجاج کرنے والے صحافیوں پر فائرنگ کرنے والے اہلکاروں کو فوری طور پر معطل کیا جائے اور اس پورے واقعے کی تحقیقات کرائی جائیں. پی ایف یو جے کے صدر اور جنرل سیکرٹری نے کہا ہے کہ یہ واقعہ ان صحافیوں کو خوفزدہ کرنے کی کوشش ہے جو اپنے روزگار کے لیے احتجاج کر رہے تھے. انتظامیہ 24 نیوز کا معاملہ ٹی وی کی مینجمنٹ کے ساتھ مہذب انداز میں طے کرے. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے چینل 24 نیوز کی بندش, صحافیوں پر فائرنگ اور میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کی ہے. بلاول نے کہا کہ ایک بار پھر تحریک انصاف کی حکومت نے فریڈم آف پریس پر حملہ کیا ہے. صحافی جمہوری حقوق کے لیے پیمرا کے باہر احتجاج کر رہے تھے کہ پیمرا سیکیورٹی گارڈز نے فائرنگ کر دی. بلاول نے کہا کہ ہم اس حملے کی مذمت کرتے ہیں, یہ فریڈم آف پریس اور جمہوریت کے خلاف ہے. انہوں نے کہا کہ جب سے یہ حکومت میں آئے ہیں ان کی روایت رہی ہے یہ میڈیا کی آزادی پر حملے کرتے رہے ہیں. شروع میں انہوں نے میڈیا ورکرز اور میڈیا چینلز پر معاشی حملے کیے. بلاول بھٹو نے کہا کہ انہوں نے ایک چینل کے مالک میر شکیل الرحمان کو گرفتار کیا, وہ اب تک جیل میں ہیں اور آج جب صحافی اس پابندی پر احتجاج کر رہے ہیں تو ان پر فائرنگ کی گئی ہے. پیپلز پارٹی پی ٹی آئی حکومت کے اس آمرانہ رویے کی شدید مذمت کرتی ہے. ترجمان بلاول بھٹو زرداری سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا ہے کہ چیئرمین این ڈی ایم اے کو سیاسی معاملات میں بیان بازی سے گریز کرنا چاہیے. ترجمان بلاول بھٹو نے کہا کہ چیئرمین این ڈی ایم اے کے انٹرویو پر رد عمل دیتے ہیں. کہا کہ 18ویں ترمیم اسی آئین کا حصہ ہے جس پر چیئرمین این ڈی ایم اے نے حلف اٹھایا ہے. کسی آفیسر یا ادارے کو آئین پر اعتراض کرنے کا اختیار نہیں.